अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुझे उम्मीद है कि आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज हमारा टॉपिक है नूरानी कायदा सबक नंबर 13 लेसन नंबर 13 तशदीद। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि तशदीद किस चीज़ का नाम है। तो आप देख लीजिए, ये जो निशान आप देख रहे हैं W जैसा, इसको कहते हैं तशदीद। इस निशान पर अगर आप गौर करेंगे तो पहले ये एक निशान है, यानी U की तरह, एक U फिर उसके साथ दूसरा, तो ये W जैसा बन रहा है। ये निशान हमें ये बताता है कि जिस हरफ के ऊपर ये निशान हो, जिसको तशदीद कहते हैं, उस हरफ को 2 बार पढ़ा जाता है। तो तशदीद को आप बिल्कुल गौर से देख लीजिए कि तशदीद कैसी होती है। जिस हरफ के ऊपर ये तशदीद हो उस हरफ को कहते हैं मुशद्दद। जैसे हम हरकात वाले हरफ को मुतहर्रिक कहते हैं, जज़म वाले हरफ को साकिन कहते हैं, तनवीन वाले हरफ को मुनव्वन कहते हैं, ऐसे तशदीद वाले हरफ को मुशद्दद कहते हैं। अब इस मुशद्दद हरफ को कैसे पढ़ना है, इसके कायदे क्या हैं? तो मुशद्दद हरफ को 2 बार पढ़ा जाता है, यानी तशदीद वाले हरफ को 2 बार पढ़ा जाता है। पहले पिछले हरफ से मिलाते हैं और दूसरी बार फिर उस हरफ को ख़ुद से पढ़ते हैं जिस हरफ के ऊपर तशदीद होती है। मिसाल मैं दूंगा, हमज़ा बा ज़बर अब, बा ज़बर बा। अब देख लीजिए, यहाँ बा के ऊपर तशदीद है, तो इसको पहले हम बराबर जज़म वाले हरफ की तरह ही मिलाएंगे पिछले हरफ से। हमज़ा बा ज़बर अब, जैसे जज़म वाले हरफ को पिछले हरफ से मिलाते हैं, ऐसे तशदीद वाले हरफ को भी पिछले हरफ से मिलाकर पढ़ना है। तो हम पढ़ेंगे हमज़ा बा ज़बर अब। एक बार हमने बा को पढ़ दिया, फिर बा के ऊपर ज़बर है तो दोबारा अब बा को पढ़ेंगे, बा ज़बर बा, तो बन गया अब बा। ठीक। अब दूसरी चीज़ जो आपको याद रखनी है वो ये कि तशदीद को सख्ती के साथ पढ़ा जाता है। आप ऐसे नहीं पढ़ सकते हैं अब बा, नहीं, अब बा। सख्ती के साथ इसको पढ़ा जाता है, शिद्दत के साथ इसको पढ़ा जाता है। तीसरी चीज़ जो आपको याद रखनी है वो ये कि नून और मीम के ऊपर जब तशदीद हो, नून और मीम जब मुशद्दद हों, तो वहाँ पे गुन्ना होता है। गुन्ना कहते हैं नाक में थोड़ी देर, यानी एक अलिफ के बराबर आवाज़ को रोकने का नाम गुन्ना है। जैसे हमज़ा नून ज़बर अन, नून ज़बर न, अन, ऐसे अम्मा, अन, अम्मा। तो ये 2 हुरूफ ऐसे हैं जब इनके ऊपर तशदीद होती है तो इनको गुन्ना के साथ पढ़ा जाता है। अब आपके जहन में ये सवाल ज़रूर उठ रहा होगा कि इख्फा में भी हमने पढ़ा था नाक में आवाज़ छुपानी है, और यहाँ गुन्ना में भी हम पढ़ रहे हैं नाक में आवाज़ छुपानी है, तो दोनों में फ़र्क क्या है? इंशाअल्लाह मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊँगा जिसमें मैं ये डिस्कस करूँगा कि गुन्ना और इख्फा में क्या फ़र्क है। इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम वो वीडियो आपके पास पहुँचेगा, बस आप दुआओं में याद रख लीजिए। तो चलिए अब हम मश्क पर नज़र डालते हैं। नूरानी कायदा तख्ती नंबर 13 की जो मश्क है इस पर हम नज़र डालेंगे। आप देख सकते हैं, हमज़ा बा ज़बर अब, बा ज़बर बा, अब बा। हमज़ा बा ज़ेर इब, बा ज़बर बा, इब बा। हमज़ा बा पेश उब, बा ज़बर बा, उब बा। हमज़ा बा ज़बर अब, बा ज़ेर बी, अब बी। हमज़ा बा ज़ेर इब, बा ज़ेर बी, इब बी। हमज़ा बा पेश उब, बा ज़ेर बी, उब बी। हमज़ा ता ज़बर अत, ता ज़बर ता, अत ता। हमज़ा ता ज़ेर इत, ता ज़बर ता, इत ता। हमज़ा ता पेश उत, ता ज़बर ता, उत्ता। हमज़ा ता ज़बर अत, ता ज़ेर ती, अत्ती। हमज़ा ता ज़ेर इत, ता ज़ेर ती, इत्ती।
حمزہ تا پیش اتا زیر تی اتی۔ اب میں اس کو روانی پڑھتا ہوں اور لاسٹ کے جو کچھ الفاظ آپ اس سبق میں مشکل الفاظ ہیں ان کے بھی میں ہجے نکالوں گا۔ فی الحال میں اس پیج کو روانی پڑھتا ہوں اوپر سے ہی۔ اب پا اب پا اب پا اب پی اب پی اب پی اتا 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 اتی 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 اجا اجی اجو اجا اجی اجو۔ اب بن حمزہ با زبر اب با دو زبر بن اب بن اب بن اب بن اب بن اب بن اب بن بب بن بب بن بب بن تب بن تب بن تب بن جب با جب با جب با جب بی جب بی جب بی۔ تو یہاں تک لگ بھگ ایک ہی پیٹرن کا ہے۔ آگے کچھ الفاظ ہو سکتا ہے جو بگنرز ہیں ان کو پرابلم ہو جائے تو میں اس لیے ان کے بھی ہجے نکالتا ہوں۔ فا عین زبر فا عین زبر ع فا ع فا عین زبر فا عین الف زبر ع فا ع کاف واو پیش کو واو زیر وی کوب وی تا واو زبر تو واو الف زبر وا تو وا سین جیم پیش سج جیم زیر جی سج جی عین دال زبر عد دال زبر دا عد تا حا ضاد پیش حد ضاد پیش ضو حد ضو حا یا زبر حی یا زبر یا حی عین زبر ع لام یا زبر لی علی یا زبر یا علی سختی کے ساتھ پڑھیں گے علی حمزہ یا زیر ای یا الف زبر یا۔ اب یہاں پہ ہم حمزہ یا زیر ای نہیں پڑھیں گے بلکہ سختی سے پڑھیں گے کیونکہ تشدید میں سختی ہوتی ہے۔ حمزہ یا زیر ای یا الف زبر یا ای یا سورہ فاتحہ میں بھی ہم پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین ایاک نہیں ہونا چاہیے ایاک نہیں ایاک زبر کا ایاک۔ آگے اب دو حرف ایسے آ رہے ہیں جہاں پہ گنہ ہوگا جس کا پہلے ہم تذکرہ کر چکے ہیں۔ یا زبر یا ذا نون پیش ذن نون پیش نو یا ذن 2 سے 3 سیکنڈ کے درمیان ہم آواز کو یہاں پہ لیں گے۔ یا ذن ثا میم پیش ثم میم زبر ما ثم سین یا پیش سی یا زیر ی سی را تا زبر رت سیرت سین عین پیش سع عین زیر عی سعی سعی نہیں ہونا چاہیے سعی را تا زبر رت سعرت۔ آسان طریقہ میں بتاتا ہوں تجدید کو ادا کرنے کا، تھوڑا سا اس کو رک کے پڑھیے، اب جلد بازی مت کیجیے اس میں، سعرت نہیں سعرت، تھوڑا رکیے اس میں سعرت عین طا پیش عط طا زیر طی عطی لام تا زبر لت عطلت تی نہیں ہونا چاہیے، یہاں پر طا ہے اس کو پورا آواز سے پڑھیں گے عطلت۔ تو یہ ہے ہجے اس کے۔ اب میں اس کو روانی پڑھتا ہوں۔ فع فع کبی توا سج عد دیکھیے میں رک کے پڑھ رہا ہوں عد حد حی علی ایاک یظن ثم سیرت سعرت عطلت۔ آج کا سبق اتنا ہی،
امید ہے مجھے کہ میں نے اپنے حساب سے پوری کوشش کی آپ کو تشدید کا سبق سمجھانے کے لیے۔ تو جیسے میں نے آپ سے پہلے ہی کہا کہ جس طریقے سے جزم والے حرف کو پچھلے حرف سے پہلے ملاتے ہیں، یہ سب سے آسان طریقہ ہے چھوٹے بچوں کو سمجھانے کے لیے۔ اس کو بھی پہلے جزم والے حرف کی طرح ہی پچھلے حرف سے ملائیے، لیکن اس کے بعد دوبارہ پڑھیے، پھر دوسری بار اس کے اوپر جو حرکت ہوگی، زبر ہوگا، زیر ہوگا، پیش ہوگا، یا آگے کسی حرف سے ملا کے پڑھنا ہوگا تو برابر ویسے ہی پڑھیے۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھ لیجئے، اور بچوں سے گزارش ہے کہ اپنے ماں باپ کا کہنا ہمیشہ ماننا چاہیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔